अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अच्छा जी, हमने ना मशक सुकून की तख्ती शुरू की हुई थी। 11वीं तख्ती है और मशक सुकून हमने शुरू की हुई थी और इसका पार्ट 1 मैंने पढ़ा दिया था, समझा दिया था, और पार्ट 2 जो है वो अब हमने शुरू करना है। और ये हम लोगों ने साकुलत यहाँ से पढ़ना शुरू करना है, ठीक है। आपने पिछली वीडियो मेरी ज़रूर देखनी है, उसमें मैंने इख्फ़ा के बारे में बताया था, उसमें मैंने कलकला वगैरह का बताया है, तो आपने वो मेरी वीडियो देखनी है ताकि आपको पता चले कि इख्फ़ा किसे कहते हैं, कलकला किसे कहते हैं। आपको पता चलेगा तो फिर आप जो है आगे पढ़ सकती हैं, ठीक है। चले आगे देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 11 मशक सून साकुलत, यहाँ से हमने पढ़ना शुरू करना है, ठीक है। सात वर्षा क़ाफ पेश कूद साकुल लाम ताज़ वरलत साकुलत हा पेश हु शीन ज़ेर शी हुशी रौ ताज़ वरत हुशीरत सीन पेश सू त्वा ज़ेर तुई सूती हा ताज़ वरहत सूती हत काफ पेश कु शीन ज़ेर शी कुशी त्वा ताज़ वरतवत कुशी त्वत नून पेश नू शीन ज़ेर शी नूशी रौ ताज़ वरत नूशीरत नून पेश नू स्वा ज़ेर सी नूसी बा ताज़ वरबत नूसीबत हमज़ा ज़बर अ सा रौ ज़बर सर असर नू ज़बर ना असर ना वा ज़बर वा सीन त्वा ज़बर स्वत वस्वत नू ज़बर ना वस्वत ना वा ज़बर फ़ा गईन ज़बर रग फ़ारग ता ज़बर ता फ़ारग ता अलिफ ज़बर ता वाव पेश तू नू ज़बर ना ता तू ना यासीन पे जुस क़ाफ वाव ज़बर कऊ युस कऊ नू ज़बर ना युस कऊ ना या फ़ा ज़बर यफ़ आइन ज़बर यफ़ लाम वाव पेश लू यफ़अलू नून ज़बर ना यफ़अलून या आइन ज़बर या मीम ज़बर मा या मा लाम वाव पेश लू नून ज़बर ना यअमलून या आइन ज़बर या लाम ज़बर ला या अला मीम वाव पेश मू नून ज़बर ना यअलमून या तो ज़बर यद हा ज़बर हा का वाव पेश कू यदहकू नून ज़बर ना यदहकून। अच्छा, मुझे बाज़ लोग कह रहे थे कि जो है दुआत पढ़ते हैं या ज़ुआत पढ़ते हैं, क्यों ये ना दुआत पढ़ ले तब भी कोई इशू नहीं है, ज़ुआत पढ़ ले तब भी कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन दुआत पढ़ें, ठीक है, क्योंकि ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है ना दुआत। हम लोग अरबी ज़ुबान पढ़ रहे हैं ना, तो अरबी ज़ुबान में ये दुआत पढ़ा जाएगा। उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ है ज़ुआत और अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है दुआत। और अब हमने अरबी ज़ुबान में पढ़ रहे हैं तो अरबी ज़ुबान का ही हम अरबी लहजे में पढ़ेंगे, तो अरबी लहजे में ये दुआत कहा जाएगा, तो इसका आपने ध्यान रखना है। लेकिन इसमें कोई इशू नहीं है, ज़ुआत कर लें या दुआत कर लें, वो कोई इशू नहीं है, ठीक है। या काफ ज़बर यक सीन ज़ेर सी यक्सी बावा पेश बू नू ज़बर ना यक्सिबून या दाल ज़बर यद ख्वा पेश खू लाम वाव पेश लू नू ज़बर ना यदखुलून या नू ज़बर यंज़ु वा पेश ज़ू यंज़ु रौ वाव पेश लू यंज़ुरू नू ज़बर ना यंज़ुरून ता आइन ज़बर ता बा पेश बू दाल वाव पेश दू नू ज़बर ना ताअबुदून हमज़ा नू ज़बर अन आइन मीम ज़बर अन ता ज़बर ता अनअमता हमज़ा नू ज़बर अन ज़ा रौ ज़बर ज़र अनज़र नून अलिफ ज़बर ना अनज़रना। पीछे इख्फ़ा के बारे में पढ़े ना, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि नून साकिन हो तो वहाँ पे हम नून को छुपा के पढ़ते हैं, बताया था। तो आप अगर नहीं आपको पता तो आप मेरी पिछली वीडियो जाके देखें तो आपको पता चले। ये देखिए ना, ये देखिए अनज़रना, ठीक है। अब यहाँ पर हमने नून को छुपा के पढ़ना है, क्यों? क्योंकि मैंने आपको पिछली वाली वीडियो आप देखें मेरी, वहाँ पे मैंने आपको इख्फ़ा के बारे में जब समझाया था तो मैंने कहा था कि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की या लाम रा बा आ जाए तो हमने इख्फ़ा नहीं करना, ठीक है। अब यहाँ पर ज़ाल है और ये हरूफ हल्की में से भी नहीं है और ना ही लाम रा बा है, सो यहाँ पर हम इख्फ़ा करेंगे तो नून को छुपाएंगे, कैसे पढ़ेंगे? अनज़रना, ठीक है। और इससे पहले वाला कैसा लफ्ज़ है? अनअमता, नून को हम ज़ाहिर करके पढ़े हैं क्योंकि आइन जो है वो हरूफ हल्की में से है, सो हम इसको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे नून को, ठीक है। हमज़ा नून ज़बर अनज़ा लाम ज़बर ज़ल अनज़ल नून अलिफ ज़बर ना अनज़लना। अब यहाँ पर भी ज़ा जो है वो हरूफ हल्की में से नहीं है, ना ही लाम रा बा में से है, तो फिर ये क्या है? इसको हम छुपा के पढ़ेंगे नून को अनज़लना।
ٹھیک ہے. خوا زبر خوا، لام کا زبر لق، خالق، نون الف زبر نا، خالقنا، را زبر را، فا عین زبر فا، رافع، نون الف زبر نا، رافعنا، وا زبر وا، زواد، عین زبر زوع، وزوع، نون الف زبر نا، وزوعنا، نون طا پیش نط، فا زبر فا، تا دو زیر تین، نطفات، عین با زیر عیب، را زبر را، عیب را، تا دو پیش تن، عبرات، زا جیم زبر زج، را زبر را، زج را، تا دو پیش تن، زجرات، تا زبر تست، کاف زیر کی، تزکی، را زبر را، تزکیرا، تا دو پیش تن، تزکیرات، میم سین پیش مس، فا زیر فی، مسفی، را زبر را، مسفیرا، تا دو پیش تن، مسفیرات، میم واو ساکن پیش مو، سوا زبر سوا، مو سوا، دال زبر دا، مو سوادا، تا دو پیش تن، تا دو پیش تن، مو سوادا تن، میم سین زبر مس، خوین زبر غا، با زبر با، مس غابا، تا دو زیر تین، مس غابا تین، میم قا زبر مق، را زبر را، مق را، با زبر با، مق رابا، تا دو زیر تین، مق رابا تین، میم دا زبر مت، را زبر را، با زبر با، مت رابا، تا دو زیر تین، مت رابا تین، تا دو زبر تواد، لام یا زیر لی، لام دو زیر لن، تد لی لن، تا قاف زر تق، وا یا زیر وی، تق وی، میم دو زیر من، تق وی من، تال کاف زر تک، زال یا زیر زی، تک زی، با دو زیر بن، تک زی بن، تا سین زبر تس، نون یا زیر نی، تس نی، میم دو زیر من، تس نی من، میم سین زیر مس، کاف یا زیر کی، مس کی، نون دو زبر نن، مس کی نن. ٹھیک ہے. جو پیچھے لیسنس گزر چکے ہیں نا، مد والا، کھڑی زبر، کھڑی زیر، اور حروف لین اور اخفا، کلکلا، یہ جو سارے سبق ہمارے گزر چکے ہیں، یہ جب تک آپ وہ نہیں دیکھیں گے نا، جب تک آپ مد کو نہیں سمجھیں گے کہ مد کسے کہتے ہیں، حروف لین کسے کہتے ہیں، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کتنی دیر کھینچنا چاہیے، اور حروف کلکلا کسے کہتے ہیں، اخفا کسے کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ مد جو ہوتی ہے، بڑی مد کیا ہوتی ہے، چھوٹی مد کیا ہوتی ہے، جب تک آپ ان چیزوں کو نہیں سیکھیں گے نا، تب تک آپ یہ والی ایکسرسائز نہیں کر سکیں گے. اگر آپ نے یہ والی ایکسرسائز اچھے طریقے سے کرنی ہے نا، تو آپ پیچھے والے سارے لیسنس سنیں، اس کے بعد آپ یہ چیز دیکھیں، تو پھر آپ کو یہ چیز سمجھ میں آئے گی. ٹھیک ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بھی سمجھ آ جائے گی جب آپ پچھلی ویڈیوز دیکھیں گے. ٹھیک ہے. آپ میرا چینل بھی آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ آپ کے پاس میری ہر ویڈیو آ جائے، نوٹیفیکیشن ٹھک ٹھک ٹک کی طرح آ جائے آپ کے پاس. ٹھیک ہے. تو اور مجھے اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا. اور ہاں، میں آپ کا نا یہ تیسرا جو ہے پارٹ بناؤں گی، اس میں آگے جو ہے کرواؤں گی. ابھی آپ مسکینن تک اچھے طریقے سے یاد کریں اور پچھلے لیسن ضرور دیکھیں، مسکینن تک دیکھیں، اور اس کے بعد تیسرا جب پارٹ بناؤں گی تو پھر آپ نے آگے جو ہے ہماری تختی پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. آگے پھر ہم تختی نمبر 12 سٹارٹ کریں گے. اوکے. اللہ حافظ. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ.